फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। वजारत दिफा ने सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज सैयद आसिम मुनीर की तैनाती 5 साल के लिए की गई है। सरबराह पाक फजाइया एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तौसी। सदर ममलकत की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। जहीर अहमद बाबर की बतौर सरबराह पाक फजाइया मुद्दत में तौसी का इतलाक 19 मार्च 2026 से होगा। पाकिस्तान और किर्गिस्तान मुश्तरका खुशहाल मुस्तकबिल के शराकतदार। किर्गिस्तान के सदर सादिक यापारोव की सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात। ऐवान सदर आमद पर सदर मुमलिकत ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन, अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल। सदर आसिफ अली जरदारी का दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती वफूद के तबादलों को वुसअत देने पर जोर। सदर ममलकत के किर्गिस्तान के सदर और उनके वफ्द के एजाज में ज़ियाफत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी काबीना के अरकान, पाक फजाइया और बहरिया के सरबराहान की शिरकत। अरकान पार्लियामेंट, सिफारतकारों और आला हुकाम की भी ज़ियाफत में शिरकत। सदर आसिफ अली जरदारी की थाईलैंड के कौमी दिन पर थाई हुकूमत और अवाम को मुबारकबाद। हालिया तबाहकुन सैलाबी सूरत हाल में थाईलैंड की हुकूमत और अवाम के साथ इजहार यकजहती करते हैं। मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निपटने के लिए इलाकाई और आलमी ताउन नागुज़िर है। सदर मुमलकत वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मलाशिया में हालिया समंदरी तूफान से तबाही पर इजहार यकजहती। मलाशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम से टेलीफोन पर राबता। कीमती जानी और माली नुकसान पर ताज़ियत। वज़ीर आज़म का मुश्किल घड़ी में मलाशिया के अवाम के साथ मुकम्मल हमदर्दी का इजहार। मलाशिया हुकूमत को इमदादी कार्रवाइयों में जिस किस्म की भी मुआवनत दरकार होगी फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी खुसूसी इजलास। पैरा फोर्स की कारकर्दगी, निगरानी और इस्लाहात पर तफसीली ब्रीफिंग। पैरा फोर्स की हर कार्रवाई अब कैमरे में रिकॉर्ड होगी। कारकर्दगी मज़ीद बेहतर बनाने के लिए खुसूसी ट्रेनिंग सेशंस भी शुरू होंगे। पंजाब में रिश्वत, बदसलूकी और इल्ज़ाम की कोई गुंजाइश नहीं। कानून हर हाल में नाफिज हो मगर अवाम के साथ रवैया हमेशा दुरुस्त, दोस्ताना और बाइज्जत हो। वज़ीर आला पंजाब। मीटिंग हुई है मोहतरमा उज़्मा साहबा की जो इमरान खान साहब की हमशीरा हैं, वहाँ पे जो गुफ्तगू हुई है, जो मुख्तलिफ ज़राए तक, मीडिया तक, हम तक पहुँची है, उसमें अगर एक लफ्ज़ भी ये हो कि जो कि फैमिली से मुलाकात से मुतल्लक हो तो फिर जो है वो बात हो सकती है। वो चीज़ें इनके सामने भी रखी जा सकती हैं। उस गुफ्तगू में उन्होंने पूरा यही कहा कि आप बाहर ये करें, ऐसे करें, ऐसे करें। जिस बात का हवाला दे रहे हैं खलील तार सिद्धू साहब, बिल्कुल ये बात जो है वो वहाँ पे हुई है। और भी इस तरह की जो है वो बातें हुई। अपनी पार्टी के लोगों के ऊपर पैसे के लेने देने के इल्ज़ामात हैं, किसी को निकाल दो, किसी को रख लो। तो मामला ये है कि अगर कमेटी वो बनाना चाहती हैं तो पहले वो अपनी पार्टी की क़यादत से इस बात को वाज़े करवा लें या इसके ऊपर इंस्ट्रक्शन ले लें कि ये लोग किसी के साथ बैठने, किसी के साथ गुफ्तगू करने या बैठ के मामलात को रिज़ॉल्व करने के लिए तैयार भी हैं या नहीं हैं। अगर ये तैयार हैं तो हम बिल्कुल डायलॉग के लिए तैयार हैं। और हम इससे पहले प्राइम मिनिस्टर ने भी ऑफ़र किया और ये ऑफ़र जो है वो आज तक भी मौजूद है। शुक्रिया राना साहब, बहुत शुक्रिया। मौलाना अब्दुल वासिफ साहब। नाज़रीन, सेनेट इजलास इस वक्त जारी है। मुशीर सियासी मूड सेनेटर राना सनाउल्लाह इजहार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जिन तरामीम पर एतराज़ था वो वापस ले ली गई हैं। अस्सलामु अलैकुम। खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं हुमैरा राना। खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल, और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। हेडलाइंस आपने सुनी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज तैनाती
اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی ملازمت میں توسیع کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے۔ وزارت دفاع نے چیف آف ڈیفنس فورسز کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن صدر مملکت کی منظوری کے بعد جاری کیا۔ صدر مملکت نے آرمی چیف کی بطور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی سے متعلق وزیر اعظم کی سمری منظور کی تھی۔ صدر آصف علی زرداری نے وزیر اعظم کی بھجوائی سمری پر ایئر چیف مارشل ظہیر احمد سدھو کی مدت میں بھی 2 سال کی توسیع کی منظوری دی تھی۔ پاکستان کے پہلے چیف آف ڈیفنس سٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، آرمی چیف اور سی ڈی ایس تعیناتی کی سمری صدر مملکت نے منظور کر لی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شاندار عسکری خدمات کا احاطہ کرتی ڈاکٹر عاصم رضوان کی خصوصی رپورٹ۔ صدر آصف علی زرداری نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کی سمری کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے تعیناتی کے لیے سمری منظوری کے بعد ایوان صدر بھجوائی تھی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے۔ یہ تعیناتی 5 سال کے لیے ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر پاکستان کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاک فوج نے دشمن کو مارکہ حق کے دوران کاری ضرب لگائی اور پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر ثابت کیا۔ قوم کی مکمل تائید و حمایت سے پاک فوج نے دشمن کو مسلسل ہزیمت سے دوچار کیا اور تصویراتی اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ مارکہ حق کے دوران بے مثال جرأت اور دانشمندانہ قیادت کے اعتراف میں انہیں پاکستان کا دوسرا اعلیٰ ترین عسکری اعزاز ہلال جرأت دیا گیا اور وہ بری فوج کے سب سے بڑے رینک فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار بھی ٹھہرے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی ان کی قیادت میں پاکستان نے نمایاں عسکری کامیابیاں حاصل کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کے ذریعے پاکستان کے دوست ملکوں کے ساتھ دفاعی روابط مزید مضبوط ہوئے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین باہمی دفاعی معاہدے کی تکمیل میں بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا اہم کردار رہا۔ ان کا تعلق راولپنڈی سے ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے والد درس و تدریس کے مقدس شعبہ سے وابستہ تھے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے 80 کی دہائی میں پاکستان آرمی کی مایاناز پیادہ یونٹ فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ عسکری کیریئر کے دوران وہ مختلف کمانڈ اینڈ سٹاف عہدوں پر تعینات رہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ملٹری انٹیلیجنس کی کمان بھی کی۔ انہیں پاکستان کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی انٹر سروسز انٹیلیجنس کی قیادت کرنے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ غیر معمولی عسکری کیریئر کے دوران فیلڈ مارشل سید عاصم منیر شمالی علاقہ جات میں فورس کمانڈر نادرن ایریاز بھی رہ چکے ہیں اور انہوں نے بحیثیت لیفٹیننٹ جنرل گجرانوالہ کور کی قیادت بھی کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ، نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد اور مختلف ملکوں کے عسکری اداروں سے فارغ التحصیل ہیں۔ ڈاکٹر عاصم رضوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کی ایڈوائز پر پاک فضائی کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی مدت ملازمت میں 2 سال توسیع کی سمری منظور کر لی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی شاندار عسکری خدمات کا احاطہ کرتی ملاحظہ کیجیے ڈاکٹر عاصم کی یہ رپورٹ۔ صدر آصف علی زرداری نے وزیر اعظم کی ایڈوائز پر پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی مدت ملازمت میں 2 سال توسیع کی سمری منظور کر لی۔ اس توسیع کا اطلاق ان کی موجودہ 5 سالہ مدت ملازمت کے مارچ 2026 میں مکمل ہونے پر ہوگا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے 80 کی دہائی میں پاک فضائیہ کی جی ڈی برانچ میں کمیشن حاصل کیا۔ عسکری کیریئر کے دوران وہ مختلف کمانڈ اینڈ سٹاف عہدوں پر تعینات رہے۔ رواں سال مئی میں ہندوستانی جارحیت کے جواب میں لڑے جانے والے مارکہ حق میں ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے شاہینوں کی دلیرانہ قیادت کی۔ جارح دشمن کی S-400 دفاعی نظام کی ملیہ میٹ ہوتی بیٹریاں، 7 لڑاکا طیاروں کی راکھ اور متعدد ایئر بیسز سے اٹھتے آگ کے شعلے اور دھواں شاہینوں کی جانبازی کا ثبوت ہیں۔ مارکہ حق کے دوران بے مثال جرأت کا مظاہرہ کرنے پر ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کو ملک کے دوسرے بڑے عسکری اعزاز ہلال جرأت سے نوازا گیا۔ ڈاکٹر عاصم رضوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ناظرین، وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے ملائیشیا کے ہم منصب داتو سری انور ابراہیم سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے حالیہ سمندری طوفان کے نتیجے میں ملائیشیا میں پیدا ہونے والے سیلاب اور قدرتی آفات پر گہری تشویش اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان کی حکومت اور عوام کی جانب سے ملائیشیا کے عوام کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ طوفان اور اس کے باعث ہونے والی شدید بارشوں، سیلاب اور مٹی کے تودے گرنے کے نتیجے میں قیمتی جانی نقصان اور املاک کو پہنچنے والے نقصان پر دل دکھی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ مشکل وقت میں پاکستان ملائیشیا کے ساتھ کھڑا ہے اور پاکستان کی جانب سے امداد اور ریسکیو کی کارروائیوں میں ہر ممکن مدد فراہم کرنے کی پیشکش کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ملائیشیا کو امدادی کارروائیوں میں کسی قسم کی معاونت درکار ہو تو پاکستان بھرپور انداز میں مدد فراہم کرے گا۔ ملائیشین وزیر اعظم انور ابراہیم نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ اور ہمدردی دونوں ممالک کے درمیان مضبوط برادرانہ تعلقات کا عکاس ہے۔
सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि पाकिस्तान थाईलैंड के साथ बाहमी मफाद के तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। इलाकाई और आलमी फोरम्स पर हमारी शमूलियत मुतादिद उमूर पर मुश्तरका फहम की अक्कासी करती है। सदर ममलकत ने कौमी दिन पर थाईलैंड की हुकूमत और अवाम को मुबारकबाद पेश की और कहा कि हम खित्ते में अमन, तरक्की और इस्तेहकाम के फ़रोग के लिए थाईलैंड की काविशों की कदर करते हैं। पाकिस्तान मुज़ाकरात, इक़्तिसादी रवाबित और अवामी सतह पर राबतों को फ़रोग देने में थाईलैंड के तामीरी किरदार को सराहता है। सदर ममलकत ने हालिया तबाहकुन सैलाबी सूरत हाल में थाईलैंड की हुकूमत और अवाम के साथ गहरी हमदर्दी और यकजहती का इजहार किया। उन्होंने मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निपटने के लिए इलाकाई और आलमी ताउन की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और किर्गिज़स्तान के सदर सादर यापरूफ के दरमियान होने वाली मुलाकात में पाकिस्तान और किर्गिज़स्तान के दरमियान तिजारत, तवानाई, राबताकारी, तालीम, बैंकारी और अवामी रवाबित समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद मजबूत करने के अज़्म का इयादा किया गया। दोनों रहनुमाओं ने मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन का जायजा लेते हुए बाहमी तिजारत को हजम, तिजारती रवाबित को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तफाक किया। तफसील उमर फारूक से। किर्गिज़स्तान के सदर सादर यापरोफ ने ऐवान सदर में सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ऐवान सदर पहुंचे तो सदर आसिफ अली जरदारी ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। रिवायती लिबास में मलबूस नन्हे बच्चे ने उन्हें गुलदस्ता पेश किया। वफूद की सतह पर मुज़ाकरात से कबल दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात हुई। सदर ममलकत ने किर्गिज़ सदर को खुश आमदीद कहते हुए कहा कि उनके दौरे से दो तरफा ताल्लुकात को नई जेहत मिलेगी। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात का जायजा लिया गया। वफूद की सतह पर मुज़ाकरात में दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और किर्गिज़स्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन का जायजा लिया और इस बात पर इत्तेफाक किया कि मौजूदा तिजारती हजम दोनों मईशतों की हकीकी सलाहियत की नुमाइंदगी नहीं करता। उन्होंने तिजारती तबादलों में इजाफे की ज़रूरत पर जोर दिया। सदर ममलकत ने पाकिस्तान किर्गिज़स्तान बिजनेस फोरम में किर्गिज़ ताजरों के वफ्द की मौजूदगी का खैर मकदम किया और इसे इक्तिसादी रवाबित को मजबूत बनाने की मुश्तरका ख्वाहिश की अलामत करार दिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कासा 1000 मंसूबे के किर्गिज़स्तान वाले हिस्से की तकमील को सराहा और यकीन दिलाया कि पाकिस्तान अपने हिस्से के मंसूबे की तकमील के लिए पुरअज़्म है। दोनों सदूर ने इलाकाई राब्ताकारी पर गुफ्तगू की और 4 अफ्रीकी ट्रैफिक इन ट्रांजिट मुआहदे के तहत फ़ाल सड़क राब्ते पर इत्मीनान का इजहार किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने इस बात का इयादा किया कि पाकिस्तान किर्गिज़स्तान को बहिरा अरब तक सबसे मुख्तसर और कम लागत रास्ता फराहम करने के लिए तैयार है। उन्होंने मेहमान सदर को बताया कि पाकिस्तान ने किर्गिज़स्तान को बिजनेस वीज़ा लिस्ट और आमद से कबल वीज़ा सहूलत की कैटेगरी में शामिल कर लिया है और तवक्को करता है कि पाकिस्तानी ताजरों को भी ये सहूलत हासिल होगी। सदर आसिफ अली जरदारी ने किर्गिज़ सदर को बताया कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 1995 में किर्गिज़स्तान की आज़ादी के बाद दौरा करने वाली पहली पाकिस्तानी वज़ीर आज़म हैं और वो इस दौरे में उनके हमरा थे। सदर सादर यापरोफ ने किर्गिज़स्तान की सलामती कौंसिल में गैर मुस्तकिल निशस्त के लिए पाकिस्तान की हिमायत का शुक्रिया अदा किया और सदर आसिफ अली जरदारी को किर्गिज़स्तान के दौरे की दावत दी। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान के एजाज़ में इशाइया भी दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, पाक फ़ज़ाइया के सरबराह, नेवल चीफ, पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर्स, सिफारती नुमाइंदों और आला हुक्काम ने शिरकत की। सदर ममलकत ने सदर सादर यापरोफ को उनकी 57वीं सालगिरह के मौके पर पेशगी मुबारकबाद भी दी। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बाइनेंस ब्लॉकचेन वीक दुबई में पाकिस्तान की तारीखी नुमाइंदगी हुई, जहां पाकिस्तान वर्चुअल एसेट्स रेगुलेटरी अथॉरिटी के चेयरमैन बिलाल बिन साकिब ने खिताब किया। तकरीब में CZ, माइकल सेलर और UAE के वजीर बराए मसनूई जहानत उमर सुल्तान अल अल्मा भी मौजूद थे। बिलाल बिन साकिब ने कहा कि पाकिस्तान जैसे उभरते हुए ममालिक के लिए वर्चुअल एसेट्स की मौसर रेगुलेशन मुआशी तरक्की की कुंजी है और पाकिस्तान दुनिया के लिए क्रिप्टो रेगुलेशन का मजबूत मॉडल बन सकता है। उन्होंने स्टेबल कोइन और डेटा पॉइंट्स के स्टडीज को आलमी रहनुमाई करार दिया। दुबई और अबू धाबी के फोरम्स पर पाकिस्तान की फाल मौजूदगी से बैनुल अक़वामी ताउन के नए इम्कानात रोशन होंगे। एक्सपो सेंटर कराची में मुनक़दा 23वीं फार्मा एशिया नुमाइश कॉन्फ्रेंस कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हो गई, जहां SIFC के ताउन से 27,000 से ज़ायद प्रोफेशनल्स ने शिरकत की। 3 रोज़ा इवेंट में $170 मिलियन से ज़ायद के तिजारती मुआहदे और सरमायाकारी के मौक़े पैदा हुए। नुमाइश में चीन, इटली, तुर्की, स्विट्ज़रलैंड और स्पेन समेत मुख्तलिफ ममालिक की कंपनियों ने जदीद मशीनरी, खाम माल, पैकेजिंग सॉल्यूशंस और क्वालिटी कंट्रोल टेक्नोलॉजीज पेश की। चीन ने सबसे बड़ा पवेलियन लगाकर अपनी फार्मा इंडस्ट्री की मजबूत मौजूदगी जाहिर की। शरका ने SIFC की सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों और आलमी एतमाद में इजाफे को मुस्बत पेशरफ्त करार दिया। नुमाइश ने पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री की बढ़ती हुई आलमी अहमियत को मज़ीद तक़वियत दी।
نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور ڈرون ٹیک ایکس کے تعاون سے ایکسپو اور سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ جدید بغیر پائلٹ طیارے UAS ٹیکنالوجی کی نمائش کی گئی۔ تقریب میں 50 سے زائد کمپنیوں نے شرکت کی۔ بغیر پائلٹ طیارے اور ٹیکنالوجیز اور سسٹمز کی ڈیزائننگ، تیاری اور معاونت کے حوالے سے ملکی مہارت کا عملی مظاہرہ کیا گیا۔ سیمینار نے سرکاری اور نجی شعبے کے شراکت داروں کے ساتھ رابطے بڑھانے کے لیے مؤثر پلیٹ فارم فراہم کیا۔ ناظرین، پاک فوج کے ہیرو میجر محمد اکرم کے یوم شہادت پر جہلم میں ان کی یادگار پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل عامر احسن نواز نے شہید کی یادگار پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے شہید کو سلامی دی۔ تقریب میں مختلف شعبۂ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، سول اور عسکری حکام اور شہید کے لواحقین نے شرکت کی۔ میجر محمد اکرم شہید نے 1971 کی پاک بھارت جنگ میں ہلی کے محاذ پر مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جرأت و بہادری کی لاسوال تاریخ رقم کی۔ ملک بھر میں میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کے 54ویں یوم شہادت پر قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ علماء نے شہید کے بلند درجات کے لیے دعا کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کا لہو قوم پر قرض ہے اور میجر محمد اکرم شہید بہادری اور قربانی کی روشن مثال ہیں۔ میجر محمد اکرم 4 اپریل 1938 کو گجرات کے گاؤں ڈنگا میں پیدا ہوئے اور 1961 میں پاک فوج میں شامل ہوئے۔ 1971 کی جنگ میں ہلی کے محاذ پر انہوں نے اپنی کمپنی کے ساتھ بہادری سے دشمن کے مسلسل حملے پسپا کیے۔ 5 دن تک شدید گولہ باری اور عددی برتری کے باوجود بھارتی فوج 1 انچ آگے نہ بڑھ سکی۔ میجر اکرم شہید اپنی جرأت اور قیادت کی بدولت مادر وطن پر قربان ہوئے، جس پر انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ مسلح افواج نے میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کی 54ویں برسی پر خراج عقیدت پیش کیا۔ چیف آف ڈیفنس سٹاف سید عاصم منیر، نیول چیف اور ایئر چیف نے شہید کی بہادری اور قربانی کو یاد کیا۔ میجر اکرم نے 1971 میں ہلی سیکٹر میں دشمن کے خلاف لاسوال بہادری دکھائی اور 3 دسمبر کو دشمن کے 3 ٹینک تباہ کیے۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود 5 دسمبر کو انہوں نے میدان جنگ میں شہادت پائی۔ میجر محمد اکرم شہید کی قربانی پاک افواج کی ثابت قدمی کی روشن مثال ہے اور قوم اپنے بہادر سپوتوں پر ہمیشہ فخر کرتی رہے گی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج نے غزہ میں جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہے۔ غزہ میں جاری اسرائیلی فوجی کارروائیاں بنیادی طور پر غلط ہیں۔ برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے کہا کہ حماس کے خاتمے کے لیے شروع کیے گئے آپریشن نے غزہ کو تباہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں فوجی کارروائی میں عام شہریوں کی ہلاکتوں اور تباہی کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ غزہ میں معصوم شہریوں کو مارا گیا۔ انتونیو گوتریس نے کہا کہ غزہ میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا گیا اور فوجی کارروائی میں ہونے والی تباہی کو مسلسل نظر انداز کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں ہونے والے نقصان کی نوعیت اور شدت یہ ظاہر کرتی ہے کہ اسرائیلی فوج کی کارروائی کے طریقہ کار میں سنگین خامیاں ہیں۔ یورو ویژن کی جنرل اسمبلی کی جانب سے اسرائیل کو مقابلوں میں شرکت کی اجازت دینے پر اسپین سمیت متعدد ممالک نے ایونٹ کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ یورپی براڈ کاسٹنگ یونین کے مطابق مقابلہ مئی 2026 میں آسٹریا کے شہر ویانا میں ہوگا۔ اسرائیل کو ایونٹ میں شرکت کے فیصلے کے خلاف اسپین، نیدرلینڈز، آئرلینڈ اور سلوینیا نے اسرائیل پر غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے الزام میں یورو ویژن کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ اسپین بگ 5 ممالک میں سے ایک ہے جو مالی تعاون فراہم کرتا ہے۔ اسپین کا بائیکاٹ مقابلے کو مالی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بیلجیم کی جانب سے بھی یورو ویژن مقابلے سے دستبردار ہونے کا امکان ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے خبردار کیا ہے کہ یوکرین ڈونباس کے علاقے سے دستبردار ہو جائے ورنہ روس اس پر قبضہ کر لے گا۔ بھارتی میڈیا کو انٹرویو میں روسی صدر نے کہا کہ یوکرین خود علاقہ چھوڑ دے، بصورت دیگر ہم طاقت کے ذریعے علاقے کو آزاد کرائیں گے۔ ڈونباس کا 85% علاقہ پہلے سے ماسکو کے کنٹرول میں ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے علاقے کو سونپنے کے امکان کو مسترد کر دیا ہے۔ سری لنکا کے فوجی کمانڈر پاکستان کی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم کی صلاحیتوں کے معترف سری لنکن فوج کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل لاسنتھارو دیریگو نے پاکستان کی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم کی اعلیٰ صلاحیتوں کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ مشکل وقت میں پاکستان کی بروقت مدد سری لنکا کے لیے بے حد قابل قدر ہے۔
پاکستان کے ریسکیو ماہرین سے ملاقات کے دوران انہوں نے دونوں ممالک کے مضبوط تعلقات اور باہمی تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان کی جانب سے سری لنکا جیسے دوست ممالک کی معاونت کو علاقائی شراکت داری اور عالمی ذمہ داری کے مؤثر نمونے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ قومی خبروں میں آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں رشوت، بدسلوکی اور الزام کی کوئی گنجائش نہیں، پیرا فورس کی ہر کارروائی اب کیمرے میں ریکارڈ ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی صدارت اجلاس میں پیرا فورس کی کارکردگی، نگرانی اور اصلاحاتی اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے فورس میں شفافیت بڑھانے کے لیے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے ہدایت کی کہ پیرا فورس کی ہر کارروائی اب باڈی کیمرے کے ذریعے ریکارڈ کی جائے گی تاکہ رشوت، بدسلوکی یا غلط الزام کی کوئی گنجائش باقی نہ رہے۔ انہوں نے پیرا فورس کے اہلکاروں کی پیشہ ورانہ صلاحیت بہتر بنانے کے لیے تربیتی سیشنز شروع کرنے کا حکم دیا۔ عوام کو تیز، محفوظ اور ماحول دوست سروس فراہم کرنے کے لیے پیرا فورس کو الیکٹرک وہیکل دینے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اپنے پیغام میں کہا کہ قانون ہر حال میں نافذ ہونا چاہیے، مگر عوام کے ساتھ رویہ ہمیشہ درست، مہذب اور دوستانہ ہونا ضروری ہے۔ اٹک کینٹ میں وزیر اقلیتی امور پنجاب سردار رمیش سنگھ اروڑا نے ہندو اور مسیحی برادریوں کی 2 الگ تقریبات میں خصوصی شرکت کی۔ صوبائی وزیر نے صدر بازار میں واقع الموک ہندو مندر میں دیوالی کی تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے ہندو برادری سے ملاقات کی، ان کے مسائل سنے اور حکومت پنجاب کی جانب سے فلاحی چیکس تقسیم کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایات پر اقلیتوں کی فلاح و بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کے لیے ٹھوس اقدامات جاری ہیں۔ سردار رمیش سنگھ اروڑا نے کہا کہ پنجاب حکومت تمام اقلیتوں کی مساوی ترقی اور مذہبی آزادی کے لیے پرعزم ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت محاذ آرائی کی سیاست کی وجہ سے زندگی کے ہر شعبے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ صوبے میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال نے عوام کو عدم تحفظ کا شکار کر دیا ہے، جبکہ تعلیم اور صحت جیسے بنیادی شعبے بھی بدترین زبونحالی کا شکار ہیں۔ ڈی ایچ کیو اسپتال ٹانک میں ڈائلسس مشینیں 7 سال بعد فعال نہ ہونے کی وجہ سے ٹانک، جنڈولا ڈویژن اور جنوبی وزیرستان اپر سے تعلق رکھنے والے گردوں کے سینکڑوں مریضوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ بیماری میں مبتلا مریضوں کو علاج کی غرض سے دور دراز علاقوں کو جانا پڑتا ہے، جو ان کے لیے مزید تکلیف دہ ہوتا ہے۔ علاقہ معززین کے وفد نے ڈی ایچ کیو اسپتال ٹانک کے MS سے ملاقات کی اور صحت سہولیات کے فقدان سے پیدا ہونے والی مشکلات سے آگاہ کیا۔ انہوں نے صوبائی حکومت سے ٹانک اسپتال میں 2 ڈائلسس مشینیں ہنگامی بنیاد پر فعال کرنے کے ساتھ مزید مشینیں فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ فیصل آباد کے علاقے طارق آباد کی رہائشی ستھرا پنجاب کی محنت کش اور نصرت بی بی اپنی دیانتداری سے شاندار مثال قائم کرنے میں کامیاب ہوئی ہیں۔ ڈیوٹی کے دوران ملنے والی 9 لاکھ روپے کی رقم بلا تردد اس کے اصل مالک کے حوالے کر کے انہوں نے ثابت کیا کہ ایمانداری آج بھی زندہ ہے۔ ڈپٹی کمشنر ریٹائرڈ کیپٹن ندیم ناصر نے نصرت بی بی کے کردار کو سراہتے ہوئے انہیں شیلڈ اور 3 لاکھ روپے نقد انعام دیا۔ اس موقع پر انہوں نے اعلان کیا کہ خاتون ورکر کے بیٹے کو ضلع انتظامیہ کی طرف سے روزگار فراہم کیا جائے گا، جبکہ نصرت بی بی کی تنخواہ میں اضافے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ نصرت بی بی کا کردار ستھرا پنجاب ٹیم کے لیے ایک روشن مثال ہے اور ضلع انتظامیہ ایسے ایماندار ملازمین کی مکمل سرپرستی جاری رکھے گی۔ سابق نیول چیف ایڈمرل محمد آصف سندھیلا نے کہا ہے کہ معاون فاؤنڈیشن ملک بھر کے 338 سکولز اور ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں تعلیمی معیار کو بہتر اور وقت حاضر کے تقاضوں کے مطابق بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ شیخوپورہ کے علاقے موہن والی میں معاون فاؤنڈیشن کے اشتراک سے چلنے والی تعلیمی اداروں اور ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے دورے میں پاک بحریہ کے سابق سربراہ کا کہنا تھا کہ انہوں نے 2014 میں معاون فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی، جس کا مقصد ملک کے سرکاری سکولز، کالجز اور ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں گورنمنٹ کے ساتھ مل کر تعلیمی معیار کو مزید بہتر بنانا تھا۔ آصف سندھیلا کا کہنا تھا کہ آج ملک کے 338 سرکاری تعلیمی اداروں میں معاون فاؤنڈیشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے اور ان تعلیمی اداروں سے ہزاروں طلباء و طالبات تعلیم حاصل کر کے اور ہنر سیکھ کر باعزت روزگار کما رہے ہیں۔ راولپنڈی ویمن یونیورسٹی میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان بینکنگ سروسز کارپوریشن راولپنڈی کے زیر اہتمام ویمن انٹرپرینیورشپ ڈے کی تقریب ہوئی۔ با اختیار خواتین خوشحال پاکستان کے موضوع پر ہونے والی تقریب میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان راولپنڈی کے چیف مینیجر رضوان خلیل شمسی نے کہا کہ کاروباری خواتین پائیدار اور وسیع البنیاد اقتصادی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تقریب میں کاروباری خواتین میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس سے پہلے خواتین کی کاروباری سرگرمیوں میں شمولیت کے حوالے سے بازار کا اہتمام بھی کیا گیا، جس میں خواتین نے تقریباً 70 سٹالز لگائے تھے۔
انگلش اسپیکنگ یونین اسلام آباد کے زیر اہتمام ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں یونین کے صدر خالد ملک نے مہمانوں کی آمد پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یونین کا مقصد مختلف پیشہ ورانہ شعبوں سے وابستہ افراد کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا اور باہمی روابط کو مزید مضبوط بنانا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کے ہائی کمشنر نے پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درینہ سفارتی اور معاشی تعلقات کو خوشگوار اور اعتماد پر مبنی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کئی مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشترکہ حل ناگزیر ہیں۔ تقریب میں جنوبی افریقہ کے ہائی کمشنر، مراکش کے سفیر، کاروباری شخصیات اور یونین کے اراکین نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہدایت اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے ویژن کے مطابق میاں والی میں عوام کے حقوق ملکیت کے تحفظ کے لیے املاک کے تحفظ آرڈیننس 2025 پر عمل درآمد جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر میاں والی اسد عباس مکسی کی زیر صدارت ضلعی کمیٹی کے اجلاس میں کیسوں کی سماعت کی گئی۔ اجلاس میں ناجائز قبضوں کے ازالے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رکھنے اور قبضہ معافی سے زمین واگزار کرا کے اصل مالکان کے حوالے کرنے کی ہدایت دی گئی۔ اجلاس میں ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ رائے محمد اجمل، اے ڈی سی آر ساریہ حیدر خان، اسسٹنٹ کمشنر میاں والی سلمان قیوم شیخ، پپلا ظفر اقبال، عیسیٰ خیل، غلام مرتضیٰ سمیت دیگر ریونیو افسران اور عملہ بھی شریک ہوئے۔ منڈی بہاؤالدین میں بھی وزیر اعلیٰ اور آئی جی پولیس پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ٹریفک قوانین کی پاسداری کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس متحرک ہو گئی۔ ڈی پی او سید عبدالرحیم شرازی ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کا جائزہ لینے کے لیے خود فیلڈ میں آ گئے۔ ڈی پی او کی زیر نگرانی 3 دن کے دوران ضلع بھر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر پولیس نے مؤثر کارروائیاں کرتے ہوئے 2498 چلان کیے اور مختلف گاڑیوں کو مجموعی طور پر 40,36,000 کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ قانون کی خلاف ورزی پر 151 ایف آئی آرز درج کی گئیں۔ 910 سے زائد وہیکلز کو مختلف تھانوں میں بند کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی پی او سید عبدالرحیم شرازی کا کہنا تھا کہ عوام کی حفاظت اور سڑکوں پر نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے ضلع بھر میں ٹریفک چیکنگ کا سلسلہ جاری رہے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق بہاول نگر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس کے تحت بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اب تک کی کارروائی کی تفصیل بتا رہے ہیں رانا فیصل رحمان اپنی اس رپورٹ میں۔ ضلع بہاول نگر میں ٹریفک پولیس کی کارروائیاں 5ویں روز بھی تسلسل کے ساتھ جاری ہیں۔ اب تک 590 مقدمات درج کیے جا چکے ہیں، جبکہ 2460 گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں تھانوں میں بند کی گئی ہیں۔ اسی دوران 4570 چالان اور 70,65,000 روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ پنجاب گورنمنٹ کے انتظام کو دیکھ کر جو ہماری جانوں کے لیے اور ہمارے بچوں کی جانوں کے لیے بڑا ایک محفوظ اقدام ہے۔ ہر شہری کا حق بنتا ہے اپنا جو سیفٹی خود کرے، اس جو قوانین کی پاسداری کرتے ہیں ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا۔ کریک ڈاؤن میں بغیر نمبر پلیٹ گاڑیوں، موٹر سائیکلوں، دھواں چھوڑنے والی ٹرانسپورٹ، اوور لوڈنگ اور غیر محفوظ سواریاں چلانے والوں کے خلاف بھی بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد نہ ہونے کے باعث سڑکوں پر حادثات میں اضافہ ہو رہا تھا، جسے روکنے کے لیے سخت اقدامات ناگزیر تھے۔ ہم نے لوگوں کو پہلے بریف کیا ہے، سب کو ہیلمٹ کی پاسداری کے لیے سیٹ بیلٹ، بلیک پیپر، بغیر رجسٹریشن گاڑیاں اور بغیر لائسنس کے ڈرائیونگ کے بارے میں سب کو بریف کیا۔ محفوظ ٹریفک ماحول کے لیے قانون شکن عناصر کے خلاف بلا تفریق ایکشن جاری رکھا جائے گا۔ حادثات سے محفوظ رہنے کا واحد راستہ ٹریفک قوانین کی مکمل پاسداری ہے۔ رانا فیصل رحمان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاول نگر۔ رحیم یار خان میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن اور عوام دوست پالیسیوں کے تحت پبلک ٹرانسپورٹ کے نظام میں بہتری کے لیے ضلع چکوال کو 15 نئی الیکٹرک بسیں مہیا کی گئی ہیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے سید وجیہ کاظمی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی مثبت پالیسیوں کی بدولت صوبہ پنجاب ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ ان پالیسیوں کا عملی ثبوت ضلع چکوال کے پبلک ٹرانسپورٹ کے نظام میں بہتری لانا ہے۔ ان الیکٹرک بسوں کا باضابطہ افتتاح ٹرانسپورٹ کے صوبائی وزیر بلال اکبر نے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی عوام دوست پالیسیوں کا حصہ ہے۔ سی ایم پنجاب نے ہمیں ڈائریکشن دی ہے کہ 1100 بسیں جو ہم نے 42 شہروں میں چلانی ہے، اس کے بعد ہم فیز 2 میں چلے جائیں گے اور 1100 بسیں تقریباً ہم اور لے کے آئیں گے۔ اس میں ہم تھوڑی سی چینج ضرور کریں گے کہ جس طرح کچھ روٹس ہیں جن کی لینتھ زیادہ ہے، یہ ایک الیکٹرک بس ہے 300 کلومیٹر چلتی ہے، تو ہم نے 30 کلومیٹر سے اوپر روٹ کوئی نہیں دیا ہوا۔ ان الیکٹرک بسوں کو 3 روٹس پر صبح 6 بجے سے رات 10 بجے تک چلایا جائے گا، جو بلکسر، ڈوڈیال اور ملیال مغلاں تک 20 روپے میں لوگوں کو آرام دہ سفر مہیا کریں گے۔ شکریہ ادا کرتی ہوں سی ایم پنجاب میں مریم نواز شریف کا کہ انہوں نے یہ بہترین انیشیٹو جو ہے چکوال کے اندر لیا، اور آپ کے بہترین ویژن کی وجہ سے آج ہمارے سامنے یہ بسز موجود ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے
جو کہ یہ بہت ہی کاسٹ فری ہے اور یہ اولڈر پیپل اور وومنس کے لیے بالکل فری ہے۔ ضلعی انتظامیہ نے عوامی ڈیمانڈ اور شہری حدود کی مناسبت سے یہ روٹ فائنل کی ہیں۔ یہ الیکٹرک بسیں ماحول دوست ہونے کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی طرف سے ضلع چکوال کی عوام کو ایک تحفہ بھی ہے۔ وجی کاظمی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، چکوال۔ دنیا بھر کی طرح یونان میں بھی کرسمس کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ یونانی پارلیمنٹ کے سامنے ہزاروں افراد کی موجودگی میں ایتھنز کے سب سے بڑے کرسمس ٹری کو روشن کیا گیا۔ دارالحکومت ایتھنز کی اہم شاہراہوں کو بھی خوبصورت لائٹ سے روشن کر دیا گیا ہے۔ بازاروں میں عوام کا رش دیکھنے کو مل رہا ہے۔ مزید تفصیل جانیے یونان سے ظفر ساہی سے۔ جی ظفر ساہی، آگاہ کیجیے گا۔ جی، یورپ بھر کی طرح یونان میں بھی کرسمس کی تیاریاں جو ہیں وہ زور و شور کے ساتھ جو ہے وہ جاری ہیں۔ یونانی پارلیمنٹ کے سامنے نصب کیا گیا کرسمس جو ٹری ہے اس کو روشن جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اور اس وقت یونانی پارلیمنٹ سمیت ایتھن کو دلہن کی طرح جو ہے وہ سجا دیا گیا ہے۔ لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ اس وقت کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہے، اور یہاں لوگ شاپنگ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ جو ہے وہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ یہاں آئے ہوئے ہیں، اور وہ کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہے، اور ساتھ ہی وہ کرسمس کی شاپنگ جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اور اس وقت یونانی پارلیمنٹ کے سامنے بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کا ایک رش جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، جو کہ آج اس کرسمس ٹری کو جو ہے اس کا نظارہ کرنے کے لیے یہاں موجود ہے۔ کرسمس میں تقریباً 26 سے 27 دن جو ہے وہ باقی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے ایتھن کے گلیاں اور بازار اگر دیکھیں تو ان میں آپ کو عوام کا شدید رش جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ خانوال میں خصوصی افراد کے عالمی دن کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں معذور بچوں کی صلاحیتوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تفصیل اس رپورٹ میں دیکھیے۔ خانوال خصوصی افراد کے عالمی دن کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں باوقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں معذور بچوں کی صلاحیت کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب کا مقصد معاشرے میں خصوصی افراد کو باعزت مقام دینا ہے اور ان کی ہمت کو سراہنا اور زندگی کے ہر موقع شعبے میں بھرپور موقع فراہم کرنا ہے۔ تقریب میں ضلع انتظامیہ، سوشل ویلفیئر، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے افسران، والدین اور طلباء نے شرکت کی۔ بچوں نے تقریر، میلی نغمے اور ٹیبلو پیش کیے، جنہیں شرکاء کی جانب سے بھرپور داد دی گئی۔ بچوں نے آج پروگرام جو کیا، یہاں پہ آ کر جو پروگرام کیے، میں ان کا بے حد مشکور ہوں۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور گورنمنٹ آف پنجاب کی کوشش ہے کہ ان کو فرسٹ سٹیپ پہ جا کے جتنی بھی سہولتیں ہوں وہ دی جا سکیں۔ اس سال سی ایم پنجاب میڈم مریم نواز صاحبہ نے میل پروگرام لانچ کیا ہے تاکہ خصوصی بچے سکولز میں دوران تفریح اس میل پروگرام سے انجوائے کریں، ریفریشمنٹ کریں۔ ضلع کونسل ہال میں منعقد اس تقریب نے یہ پیغام دیا، خصوصی افراد معاشرے کا کمزور نہیں، مضبوط اور باہمت حصہ ہے، جنہیں صرف حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ حسنین بن نصیر، PTV نیوز، خانوال۔ تحصیل ہلی پور میں فصل خریف کی کٹائی عروج پر ہے۔ کسان اس بار نہ صرف پیداوار سے مطمئن ہے بلکہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے کسان کارڈ پروگرام کو بھی زبردست خراج تحسین پیش کر رہے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک اللہ دتا بوسن سے۔ علی پور کے وسیع اور عریض کھیتوں میں ان دنوں 1509، 1121 اور سپری ورائٹی منجی کی کٹائی آخری مرحلے میں ہے۔ سورج کی پہلی کرن کے ساتھ ہی کسان مشینوں اور امیدوں کے ساتھ فصل کاٹنے نکلتے ہیں۔ خوشبو سے مہکتا ہر گوشہ گواہی دے رہا ہے ان کے پورے سال کی محنت کا۔ اس بار کسانوں کا کہنا ہے کہ فصل کی پیداوار بہتر رہی۔ اس بہتری کے پیچھے ایک اہم کردار پنجاب حکومت کے کسان کارڈ پروگرام کا ہے، جس نے کھاد، ڈیزل اور سپرے جیسے زرعی اخراجات میں مالی سہولت دی۔ الحمدللہ اساں جڑا قرضے چاون تو بعد بلا سود ساکو کھاد ملی ہے، بلا سود جڑا ساکو سپرے ملی ہے، ہوں قرضے دی بدولت الحمدللہ اساں منجی کاشت کی سی ایم پنجاب دا بہترین کارنامہ پالیسی ہے جو انہیں کسانے واسطے کسان کارڈ جاری کیتے ہیں تاکہ آسان قرضہ ساکو ملے، اساں اپنے فصلاں اگائے سے خاص طور تے منجی دی فصل اساں ہن ویچے سے ساک بہترین معاوضہ ملے۔ کسانوں کا کہنا ہے پچھلے سال کی نسبت اس بار منجی کی پیداوار اچھی ہے۔ حکومت کا شکریہ کہ بر وقت سہولت فراہم کی۔ منجی کی خوشبو اور کسانوں کے چہروں پر خوشی، یہ ہے وہ منظر جو بتا رہا ہے کہ اگر حکومت اور کسان ایک پیج پر ہوں تو پیداوار بھی بہتر ہوتی ہے اور کسان بھی خوشحال ہوتا ہے۔ ملک اللہ دتا بوسن، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، علی پور۔
गवर्नर सिंध कामर खान टिसोरी ने कराची में थाईलैंड के कौमी दिन की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। थाई कौंसल जनरल सुराशीते बुनमेंदिन गवर्नर सिंध का पुरतपाक इस्तकबाल किया। गवर्नर सिंध ने तकरीब में शिरकत को पाक थाई ताल्लुकात की मजबूती की अलामत करार देते हुए कहा कि अवामी सतह पर रवाबित और बाहमी ताउन दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करेंगे। तकरीब में थाई मलिका सरकत के इंतकाल पर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई और पाक थाई ताल्लुकात और थाईलैंड की तरक्की पर मबनी डॉक्यूमेंट्री वीडियो भी पेश की गई, जिसमें मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी की शख्सियात ने शिरकत की। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत कराची में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पॉलिसी बोर्ड का 49वां इजलास हुआ। इजलास में गोटकी कंदकोट पुल मंसूबे की पेशरफ, नई टाइमलाइंस और लागत का जायजा लिया गया। वज़ीर आला सिंध ने ऐलान किया कि पुल जून 2027 में आवाम के लिए खोल दिया जाएगा, जबकि तामीराती काम खुसूसन कच्चे के इलाकों में तेज़ी से जारी है। पुल की लंबाई 12.2 किलोमीटर और लागत 32 अरब रुपए तक पहुँच गई है। इजलास में महकमा सेहत के जदीद मनसूबों पर भी गौर किया गया और मुल्क की पहली प्लाज्मा फ्रैक्टिसेशन फैसिलिटी के क़याम की मंजूरी दी गई, जो PPP मॉडल के तहत होगी। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, इस्लामाबाद में मौसमियाती तब्दीली, इक़्तिसादी इस्तेहकाम और कौमी सलामती के माबैन ताल्लुक़ से समझने के लिए पैनल डिस्कशन का इनेकाद किया गया। तफसील के लिए सईद वज़ीर की रिपोर्ट देखिए। मुबाहिसे में इजहार ख्याल करते हुए माहिरीन ने इस बात पर जोर दिया कि मौसमियाती तब्दीलियां न सिर्फ कुदरती आफात को बढ़ा रही हैं, बल्कि ये समाजी और इक्तिसादी निज़ाम को भी मुतासिर कर रही हैं। इनका कहना था कि अगर हम मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए मौसर इकदाम न करें तो ये सिक्योरिटी के मसाइल पैदा कर सकती हैं, जो कि हमारे मुल्क की मजमूई तरक्की में रुकावट बन सकती हैं। अगर हम आज एक्ट नहीं करेंगे और जो भी चीज़ें, जैसे यूनिसेफ ने कहा कि 73% हमारे नौजवानों को पता नहीं कि क्लाइमेट चेंज की अंडरस्टैंडिंग के बारे में, जो भी नौजवान आज अपने मुस्तकबिल के लिए करेंगे, अगर आज वो वक्त पर एक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि 4% ओनली पॉलिसी मेकिंग में हमारी यूथ है, तो उस 4% को हमने ज़्यादा बढ़ाना है। दिसंबर के मिड से शदीद सर्दी की लहर एक्सपेक्टेड है और इस दफ़ा जो आपकी सर्दी का मौसम है वो भी शिद्दत के साथ आएगा। हाँ, सर्दी का पीरियड जो ड्यूरेशन है या दौरानिया है वो लिमिटेड होगा, लेकिन जितना भी होगा वो शदीद होगा। गर्मियों का दौरानिया बढ़ जाएगा और अगेन अगले साल भी सैलाब एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। माहिरीन ने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से बचने के लिए मुस्तहकम हिकमत अमली और समाजी इस्तेहकाम के लिए जामे इक़दामात करना वक्त की अहम ज़रूरत है। हम बात करें वेलफेयर की, इसके अलावा हम बात करें हैं क्लाइमेट एक्शन की। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं ये क्या बात है, पहले भी सैलाब आते थे, अब भी सैलाब आ रहे, इसमें नया क्या है। तो हम हमेशा को कहते हैं कि पहले सैलाब अगर 5 साल में एक दफ़ा आ रहे थे, तो अब हर साल कितने आ रहे हैं और किस नोयत के आ रहे हैं और फिर उसके साथ क्या डिस्ट्रक्शन हो रही है। 21st सेंचुरी में जो सबसे बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान को, वो क्लाइमेट चेंज का है। तो क्लाइमेट चेंज को अंडरस्टैंड भी करना है, इससे निमटने के लिए जो पॉलिसीज़ हैं वो भी बनानी है। तो आज उसी वाले से यहाँ पे गुफ्तगू हो रही है। मौसमियाती तब्दीलियों के असरात सिर्फ कुदरती आफात तक महदूद नहीं हैं, बल्कि इनका ताल्लुक हमारी कौमी सलामती और समाजी इस्तेहकाम से भी है। वक्त का तकाजा है कि हम मौसमियाती बहरान से निपटने के लिए अपनी कोशिशों को मजीद मजबूत करें। मौसमियाती तब्दीली पूरी इंसानियत के लिए एक मुश्तरका और नहायत संगीन खतरा है। इस धरती की बका के लिए हम सब ने मिलकर इकदाम उठाने होंगे, क्योंकि ये हमारा घर है और इसकी हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी है। सईद वजीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। आज वर्ल्ड सॉइल डे मनाया जा रहा है, जो इस बात की अहमियत उजागर करता है कि मिट्टी की हिफाजत ही ज़री पैदावार और ग़िज़ाई सिक्योरिटी की बुनियाद है। पाकिस्तान में भी मिट्टी की ज़रखेज़ी में कमी एक संजीदा मसला बनता जा रहा है, जिसके हल के लिए माहिरीन फौरी और मुश्तरका इक़दामात पर जोर दे रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं फरहान मिर्जा। मिट्टी के आलमी दिन के मौके पर जमीन को सरसब्ज और शादाब रखने, इसकी हिफाजत और कुदरती हुस्न में इजाफे की अहमियत पर जोर दिया जाता है। सनअती इंकलाब ने इंसानी जिंदगी तो आसाइशों से भर दी है, लेकिन इसका खमियाजा जमीन पर बेजा केमिकल स्प्रे से पैदावार तो बढ़ाई जा रही है, तहम इसमें ग़िज़ाइयत का अंसर कम होता जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक बढ़ती हुई आबादी की वजह से दुनिया से मिट्टी की मिकदार कम हो रही है, जिसका असर न सिर्फ इंसानों बल्कि जानवरों, दरख्तों
और मौसमों पर भी पड़ रहा है। ज़मीन को बहुत सारे मसाइल का सामना है। हमारे यहाँ ख़ास तौर पे आप देखें जिस तरह हम गंदा पानी ज़मीन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो बहुत ख़तरनाक है, जिससे हैवी मेटल्स ज़मीन के अंदर चली जाती हैं और ज़मीन की सेहत ख़राब हो रही है। ज़मीन को स्ट्रेटजिकली इस्तेमाल कर सकें, जो एग्रीकल्चर लैंड है वो बिल्कुल रेजिडेंशियल एरियाज़ के लिए नहीं इस्तेमाल होनी चाहिए, बल्कि वो वाली ज़मीन जो कि दूसरे इस्तेमाल के अंदर नहीं लाई जा सकती, तो वहाँ पे नए शहर बसाने चाहिए। दुनिया भर में हर 5 सेकंड में फुटबॉल के ग्राउंड के मुसावी जमीन कटाव की नजर हो जाती है। कटाव के इस अमल से जमीन की जरखेजी भी तेजी से खत्म हो रही है, जिससे खुराक की फरहमी और तहफ़्फ़ुज़ खुराक को शदीद खतरात लाहक हो सकते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 33% से जायद जमीन पहले ही इन्हतात का शिकार है। अगर ये इन्हतात 2050 तक इसी रफ्तार से जारी रहा तो 90% जमीन अपनी फितरी ताकत और जरखेजी खो देगी। मिट्टी महफूज तो खुराक महफूज। वर्ल्ड सॉइल डे इस बात की याद दहानी है कि ज़मीन सिर्फ एक वसीला नहीं बल्कि आने वाली नस्लों की इमानत है। फरहान मिर्ज़ा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। और महकमे मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात के औकात में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा, दीर, चित्राल, स्वात, कोहिस्तान, शांगला, बटाग्राम में चंद मकामात पर हल्की बारिश, बुलंद पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो सकती है। उधर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में स्मोक, जबकि रात के औकात में चंद मकामात पर धुंध पड़ने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहा। ताहम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के चंद मैदानी अजला में स्मोक, जबकि रात और सुबह के औकात में चंद मकामात पर धुंध छाई रही। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो लहस, करदू -7, ज़ियारत, गोपिस -4, गिलगित, दीर और कल्लात में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम की सूरत हाल आपने मुलाहिजा की। अब आपको वापस ये चलेंगे मेन डेस्क की जानिब। शुक्रिया कदीर। यहाँ आपको बताएं कि मेडिकल प्रैक्टिशनर और चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद असलम, जो कि अपने बरतानिया के दौरे पर हैं, मैनचेस्टर में नुमाइंदा PTV न्यूज़ राजा वारी से पाकिस्तान में सेहत से मुतालिक हुकूमती इक़दाम पर बात करते हुए उनका क्या कहना था, आइए देखते हैं। अब चाइल्ड स्पेशलिस्ट भी हैं, गवर्नमेंट को पाकिस्तान की जो है उनको कौन कौन सी जो है वो चीज़ों पर इस वक्त ज़्यादा तवज्जो देनी होगी, जो स्पेशली बच्चों के अमराज हैं, उसमें से क्या समझते हैं? बच्चों के अमराज में काफ़ी सारी हैं और माशाल्लाह बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं गवर्नमेंट के ऑलरेडी जो उसमें हो रहे हैं। जैसे आजकल वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो बहुत अच्छा है बच्चों के लिए। इसके अलावा और भी जो MCH प्रोग्राम्स हैं वो भी चल रहे हैं। तो माशाल्लाह ऑलरेडी जो है गवर्नमेंट ने स्टेप्स लेना स्टार्ट कर दिए हैं और ख़ास तौर पे जो है इस गवर्नमेंट ने तो माशाल्लाह बहुत अच्छे इनिशिएटिव लिए हैं। क्या समझते हैं कि किन स्पेशली सेहत के हवाले से, हेल्थ के हवाले से पाकिस्तान में किन चीज़ों की ज़रूरत है आगे करने के लिए, कौन से वो काम है? काम देखिए माशाल्लाह सारे ही अच्छे हैं, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इस पे ज़्यादा फोकस करे और बाकी अवेयरनेस प्रोग्राम जो हैं पहले वो बहुत ज़रूरी हैं। जी हाँ बिल्कुल। डॉक्टर मोहम्मद असलम जो कि जनरल प्रैक्टिशनर होने के साथ साथ चाइल्ड स्पेशलिस्ट भी हैं, इनका कहना है कि गवर्नमेंट को अवेयरनेस जो प्रोग्राम है, स्पेशली अब सर्दियों के दिन है, तो उसके लिए उस पर ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। जी नाज़रीन, खेल में खुशामदीद। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्रिकेट की। कायद-ए-आज़म ट्रॉफी के फाइनल के आखिरी रोज दिफाई चैंपियन सियालकोट रीजन की 533 रन के पहाड़ जैसे हदफ के ताक़ब में बैटिंग जारी है। अजान ओवैस 11, मोहम्मद हुरैरा 39 और अब्दुल रहमान 18 रन बनाकर आउट हुए। लाहौर में जारी मैच में कराची रीजन ब्लूज की टीम दूसरी इनिंग्स में 458 रन बनाकर आउट हुई और सियालकोट रीजन को जीतने के लिए 533 रन का हदफ मिला। कराची रीजन ने पहली इनिंग्स में 340 रन बनाए थे। सियालकोट रीजन की टीम 266 रन बनाकर आउट हुई थी।
इंटरनेशनल लीग T20 में आज भी एक मैच खेला जाएगा। शारजा में इवेंट के चौथे मैच में अबूजबी नाइट राइडर्स और डेजर्ट वाइपर्स मध्य मुकाबिल होंगे। मुकाबला शाम 7:30 बजे शुरू होगा और PDV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। दोनों टीमों ने अब तक एक मैच खेला है और दोनों ने कामयाबी हासिल की है। IL T20 के मैचेस PDV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। और नाज़रीन, अज़ान जुम्मे का वक्त हुआ है, सुनने की सादत हासिल कीजिए। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़्फ़ल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख की आग से बचो सदका देकर, वो खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। जो उन्होंने एक तूफान बर्पा किया हुआ था चाय की प्याली में कि जी फलां हो गया, मिलिट्री साइड ये कह रही है, सिविल साइड ये कह रही है, फलां ने फलां कह दिया, फलां ने फलां कर दिया। पूरे सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे अफवाहें फैलाने वालों को आज कौम के सामने शर्मसार होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का दिफा मजीद मजबूत हुआ है और मैं समझता हूँ कि ये अब दुश्मन जो है वो घबराएगा इस चीज़ से कि पाकिस्तान ने स्ट्रक्चरल चेंजेस करके और एक यूनिफाइड कमांड की है तमाम फोर्सेस की, और इससे जो जंग में हमें फतह मिली, हमने ईस्टर्न बॉर्डर भी सिक्योर किया, वेस्टर्न भी,
और दुश्मन को जो मात हुई, मैं समझता हूँ कि ये अब एक उसकी भी मजबूती है आइंदा के लिए कि आइंदा दुश्मन जरूरत नहीं करेगा। इंटरव्यूज वगैरह हो रहे हैं, उसको कैसे देखें? इंडिया जो प्रोपेगेंडा कर रहा है, खासतौर फील्ड मार्शल के वक्त झूठ की खबरें चला रहे हैं। देखिए, उनको तो झूठ के अलावा कुछ नहीं है, तो उनको तो शर्म कर लेनी मुकला को इजाजत होगी तारण साहब? देखिए, जो वायलेशन करेगा उसको इजाजत नहीं होगी, आगे देखते हैं क्या पता। जो इन्होंने एक तूफान बर्पा किया हुआ था चाय की प्याली में कि जी फलां हो गया, मिलिट्री साइड ये कह रही है, सिविल साइड ये कह रही है, फलां ने फलां कह दिया, फलां ने फलां कर दिया। पूरे सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे अफवाहें फैलाने वालों को आज कौम के सामने शर्मसार होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि दुश्मन को क्या पैगाम है? पाकिस्तान का दिफा मजीद मजबूत हुआ है और मैं समझता हूँ कि ये अब दुश्मन जो है वो घबराएगा इस चीज़ से कि पाकिस्तान ने स्ट्रक्चरल चेंजेस करके और एक यूनिफाइड कमांड की है तमाम फोर्सेस की, और इससे जो जंग में हमें फतह मिली, हमने ईस्टर्न बॉर्डर भी सिक्योर किया, वेस्टर्न भी, और दुश्मन को जो मात हुई, मैं समझता हूँ कि ये अब एक उसकी भी मजबूती है आइंदा के लिए कि आइंदा दुश्मन जरूरत नहीं करेगा। इंटरव्यूज वगैरह हो रहे हैं, उसको कैसे देखें? इंडिया जो प्रोपेगेंडा कर रहा है, खासतौर फील्ड मार्शल के वक्त झूठ की खबरें चला रहे हैं। देखिए, उनको तो झूठ के अलावा कुछ नहीं है, तो उनको तो शर्म कर लेनी मुकला को इजाजत होगी तारण साहब? देखिए, जो वायलेशन करेगा उसको इजाजत नहीं होगी, आगे देखते हैं क्या पता। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्ला तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल के नोटिफिकेशन के मामले पर झूठा बयानिया फैलाया गया। झूठा बयानिया बनाने वालों को झूठ के सिवा कुछ नहीं आता। जेल रूल्स की जो खिलाफ वर्जी करेगा उसको बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाएगी। अब खेलों की खबरों के लिए रुख करेंगे समीका। शुक्रिया काशिफ। नाजरीन, आपको बताते चलें कि ब्रिस्बेन में एशेज सीरीज के दूसरे टेस्ट के दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया की पहली इनिंग्स में बैटिंग जारी है। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। ब्रिस्बेन में खेले जा रहे डे एंड नाइट टेस्ट में इंग्लैंड ने पहली इनिंग्स में 334 रन बनाए। इंग्लिश टीम ने अपने कल के स्कोर 325 रन 9 खिलाड़ी आउट से बैटिंग दोबारा शुरू की तो उसकी आखिरी विकेट सिर्फ 9 रन के इजाफे के बाद गिर गई। जाफरा आर्चर 38 रन बनाकर आउट हुए। इंग्लिश टीम की इनिंग्स में जो रूट ने सेंचुरी स्कोर की, जबकि जैक क्रॉली ने 76 रन की इनिंग्स खेली। ऑस्ट्रेलिया के लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर मिचेल स्टार्क ने 6 खिलाड़ियों को आउट किया और पाकिस्तान के लेजेंड फास्ट बॉलर वसीम अकरम का 23 साल पुराना आलमी रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। 5 मैचेस की सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को 1-0 की बरतरी हासिल है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि इस्लामाबाद में एक जदीद तर्ज का स्टेडियम बनने को जा रहा है और उस पर रिपोर्ट तैयार की है हमारे नुमाइंदे ज़ीशान क़य्यूम ने। वफाकी दारुल हुकूमत में पहले जदीद क्रिकेट स्टेडियम की तामीर के मंसूबे में पेशरफ। मुजव्जा मकाम का इंतखाब सेक्टर D12 के करीब मारगला की पहाड़ियों के दामन में किया गया है। मंसूबा कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इश्तराक से मुकम्मल किया जाएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक इब्तदाई तखमीने के तहत मंसूबे की लागत 12 अरब रुपए थी, जिसे नए डिजाइन के बाद कम करके 8 अरब रुपए कर दिया गया है। स्टेडियम में लगभग 32,000 शायकीन के बैठने की गुंजाइश होगी, जबकि आम शहरियों के लिए स्टेडियम के नजदीक बड़ी पार्किंग की भी सहूलत फराहम करने की तजवीज दी गई है। मंसूबा मंजूर होने के बाद तामीराती काम जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। जुड़वा शहरों के रिहायशियों का अरसे से मुतालबा था कि एक नया स्टेडियम कायम किया जाए ताकि इंटरनेशनल मैचेस के दौरान रावलपिंडी स्टेडियम के अतराफ ट्रैफिक जैम, सड़कों की बंदिश और दीगर मसाइल से बचा जा सके। माहिरीन के मुताबिक स्टेडियम का मुकाम न सिर्फ कुदरती हुस्न से मुज़य्यन है, बल्कि इससे दारुल हुकूमत में खेलों के फरोग में भी मदद मिलेगी। ज़ीशान क़य्यूम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। पाकिस्तान सुपर लीग ने भारत में अपनी मकबूलियत का नया सबूत देते हुए 2025 में गूगल पर सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाले स्पोर्ट्स इवेंट की फहरिस्त में जगह बना ली। गूगल ने 2025 में भारत में सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाले स्पोर्ट्स इवेंट्स की फहरिस्त में भी जारी की है, जिसकी दिलचस्प बात PSL की टॉप सर्चेस में शमूलियत रही। भारतीय सार्फिन ने मकबूल आलमी इवेंट्स के साथ साथ PSL को भी बड़ी तादाद में गूगल पर सर्च किया। IL T20 के तीसरे मैच में गल्फ जायंट्स ने MI एमिरेट्स को 6 विकेटों से हरा दिया। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया।
दुबई में खेले गए मैच में MI एमिरेट्स ने 20 ओवर्स में 6 विकेटों पर 163 रन स्कोर किए। कप्तान कैरन पोलार्ड ने 50 रन की इनिंग्स खेली। निकोलस पुरान ने 46 रन बनाए। जायंट्स की जानिब से नवाल तुषारा और अजमतुल्ला उमरजई ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। गर्ल्स जायंट्स ने मतलूबा हदफ 14.4 ओवर्स में 4 विकेटों पर हासिल किया। फातुम निसांका ने 41 गेंदों पर बर्क रफ्तार 81 रन बनाए। कप्तान मोइन अली ने भी 26 रन स्कोर किए। अजमतुल्ला उमरजई 39 रन पर नाकाबिले शिकस्त बल्लेबाज रहे। MI एमिरेट्स के क्रिस वोक्स ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। फातुम निसांका प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। नाज़रीन, क्राइस्टचर्च टेस्ट में वेस्ट इंडीज को जीतने के लिए 319 रन, जबकि न्यूजीलैंड को 6 विकेटें दरकार हैं। चौथे रोज खेल के इख्तिताम पर वेस्ट इंडीज ने 4 विकेटों पर 121 रन बना लिए। शाय होप 116 और जस्टिन ग्रीव्स 55 रन के साथ नॉट आउट बैटर हैं। मेजबान न्यूजीलैंड ने अपनी दूसरी इनिंग्स 466 रन 8 खिलाड़ी आउट पर डिक्लेयर करके वेस्ट इंडीज को जीतने के लिए 531 रन का हदफ दिया था। न्यूजीलैंड ने पहली इनिंग्स में 231 और वेस्ट इंडीज ने 167 रन बनाए थे। नाज़रीन, खेल से फिल वक्त इतना ही। अब आपको लिए चलते हैं काशिफ और हुमैरा की जानिब। नाज़रीन, खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।